चौथा टॉपिक है रोजों से मुताल्लिक फिकी अहकाम व मसाइल। अगले हफ्ते में इंशाल्लाह 70 के करीब कवर करूंगा। बहरहाल कुछ इसमें कवर हो रहे हैं, इनको भी अगली दफा डिटेल से। आज सिर्फ मैं सरसरी गुजरूंगा। उहिल्ल लकुम लैलतस सियाम रफथु इला निसाइकुम, तुम्हारे लिए हलाल कर दिया गया है रमजान की रातों में अपनी बीवियों के साथ इज़्दवाजी ताल्लुक। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, तुम्हारी बीवियां तुम्हारा लिबास है और तुम उनका लिबास। इन लिबास और जिस्म में कोई पर्दा नहीं होता। मियां बीवी एक दूसरे की इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत करने के एतबार से भी लिबास है और बाकी भी लिबास तो है। अलिमल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानून अनफुसकुम, अल्लाह ताला ने ये जांच लिया कि तुम अपने जी में खयानत करते थे, गिल्टी फील करते थे। फताबा अलैकुम, तो अल्लाह ने तुम पर रुजू फरमाया। वाफा अन्कुम, और तुम्हारे लिए ढील फरमा दी, तुम्हें माफ फरमा दिया, तुम्हारे लिए आसानी कर दी। फल आन बाशिरूहुन, बस आओ और अपनी बीवियों के साथ इज़्दवाजी ताल्लुक कायम करो। वब्तगू मा कतबल्लाहु लकुम, और अल्लाह से तलब करो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए मुकद्दर किया है, यानी कि नेक औलाद। इस आयत के कॉन्टेक्स्ट में सही बुखारी के अंदर इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 4508 नंबर हदीस है। बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि सहाबा इकराम के दो गिरोह थे। एक वो थे कि जब रमजान के रोजे फर्ज हुए तो दिन के वक्त तो जाहिर है कि वो बीवियों के साथ इज़्दवाजी ताल्लुक नहीं रखते थे रोजे की वजह से, लेकिन बाज ऐसे थे जो रात के वक्त भी अपनी बीवियों के साथ ताल्लुक नहीं रखते थे और वे समझते थे कि ये रमजान पूरे का प्रोटोकॉल है। और बाज ऐसे थे जो रात के वक्त ताल्लुक कायम करते थे और वो ये समझते थे कि ये रोजा तो खुल चुका है, अब कोई मसला नहीं है, और वो लोग हक पर भी थे। लेकिन साथ ही उनके दिल में गिल्ट भी रहता था। ये जो अल्फाज आए ना कि कुंतुम तख्तानून अनफुसकुम, तुम अपने जी में ख़यानत महसूस करते थे। ख़यानत है नहीं थी, लेकिन अंदर से महसूस करते थे कि वाज़ेह हुक्म नहीं आया, कहीं हम गलती ना कर रहे हो। तो अल्लाह ताला ने फिर हुक्म नाजिल फरमा दिया ताकि तुम्हारे लिए आसानी हो जाए। तो फिर अल्लाह ताला ने ये आयात नाजिल फरमाई कि कोई इसमें मामूमानियत नहीं है, दिन के वक्त ये प्रोटोकॉल है, रोजे का खाना पीना और इज़्दवाजी ताल्लुक वाला मामला जो है इससे बचना है, रात के वक्त का ये मामला नहीं है। वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद, और खाते पीते रहो सहरी के वक्त यहां तक के जो सफेद डोरा है वो रात के जो स्याह डोरा है उससे मुमताज हो जाए। मिनल फज्र, फज्र के वक्त, यानी फज्र के वक्त जब आप मशरिक की तरफ मुंह करें तो स्याही होती है। जब फज्र का वक्त दाखिल होने वाला होता है उससे काफी देर पहले ही हल्की हल्की सफेदी जाहिर होती है, क्योंकि सूरज ऊपर आ रहा होता है विद रिस्पेक्ट टू ज़मीन। उसको हम कहते हैं सुबह काज़िब, यानी झूठी सुबह। उसके बाद फिर वो रोशनी जरा नुमाया होती है और बिल्कुल सफेद उफक पे फैल जाती है। उससे ऊपर ब्लैक होता है सारा मामला और नीचे होता है सफेद। उसको हम कहते हैं सुबह सादिक। उस वक्त फजर का वक्त दाखिल हो जाता है। वो काला और सफेद डोरा है, फजर का वक्त दाखिल हो जाता है और सारी का वक्त खत्म हो जाता है। और फिर जब सूरज की टिकिया बाहर आना शुरू होती है उस वक्त फजर का वक्त भी खत्म हो जाता है। तो ये कहा जा रहा है फजर के वक्त जो सफेद और स्याह डोरे हैं जब वो मुमताज हो जाए, यानी सुबह काजिब सुबह सादिक में कन्वर्ट हो जाए, फिर खाना पीना छोड़ दो। आजकल बड़ा आसान है, वो टाइम टेबल बने हैं, मैं इंशाल्लाह अगली दफा बताऊंगा। एंड्रॉइड एप्स बनी है, प्रो मुस्लिम और बाकी, मैं इंशाल्लाह अगली दफा डिटेल के साथ इसे डिस्कस करूंगा। बहरहाल इसी कॉन्टेक्स्ट में सही बुखारी में एक हदीस है 4509। अदी इब्न हातिम कहते हैं कि जब मैंने ये आयत पढ़ी तो उन्होंने अपने तकिए, अपने सरहाने एक सफेद रंग का धागा और एक काले रंग का धागा रख लिया और वो रात के अंधेरे में उसको देखते रहते थे। जब उन दोनों का कलर वाज़ेह हो जाता था ना तो वो कहते थे अच्छा अब सहरी का वक्त खत्म हो गया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर अर्ज की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और आपने मजाक के तौर पे फरमाया कि तेरा तकिया इतना चौड़ा है कि आसमान के डोरे उसके नीचे आ जाते हैं। इससे मुराद आसमान के डोरे हैं, आसमान पे जो सफेद और स्याह डोरा है ये वाले डोरे नहीं है। इससे ये बात पता चली कि इज्तिहाद सहाबी का भी गलत हो सकता है सही हदीस के मुकाबले में। अब उन्होंने इज्तिहाद ही किया ना,
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثوں میں پہنچی تو ان کو پتا چلا کہ یہ اجتہاد غلط تھا. یہ پکی ہے خصوصاً اپنے مقلدین علماء اور بھائیوں کے لیے جو کہتے ہیں اجتہاد اجتہاد. تو یہ اجتہاد کو ہم بھی مانتے ہیں لیکن کتاب و سنت اجماع کے بعد. اجتہاد تو صحابی کا بھی غلط ہو سکتا ہے کتاب و سنت کے مقابلے میں. وہ صحابی کا اجتہاد ہی تھا نا کہ کالا اور سفید ڈورا, انہوں نے اپنے دماغ سے سوچا, لیکن اللہ کے نبی کی حدیث آئی, آپ نے فرمایا کہ نہیں اس سے مراد وہ ہے. تو اب اس میں کوئی ضد نہیں کرنی چاہیے. تو قرآن حکیم میں ہر چیز موجود ہے, انسان تھوڑا سا تفکر کرے تو حق بات انسان کو پتہ چل جائے گی. ثم اتم الصیام الی اللیل, اور پھر اس کے بعد روزے کو رات تک مکمل کرو. اب یہ بڑا کڑوا ٹاپک ہے اور بون آف کنٹینشن ہے سنی اور شیعہ کے درمیان. میں انشاءاللہ اگلی دفعہ یہ مسئلہ بھی حل کر دوں گا. یہاں پہ الفاظ یہ نہیں ہے کہ روزے کو مکمل کرو شام تک, یہ الفاظ ہیں روزے کو مکمل کرو رات تک. اور رات کی ڈیفینیشن کے اعتبار سے جو اختلاف پایا جاتا ہے, میرے نزدیک سنی اور شیعہ دونوں ہی اپنی جگہ موقف پہ درست ہیں. اور بسا اوقات سنی علماء جو ہیں وہ شیعہ کے ساتھ بالکل خیانت کر رہے ہوتے ہیں اس مسئلے میں, اور بعض اوقات شیعہ جو ہیں وہ اہل سنت کے ساتھ خیانت کر رہے ہوتے ہیں. میں انشاءاللہ اگلی دفعہ اس مسئلے کو ڈسکس کروں گا. اور دونوں نے ون سائیڈڈ باتیں پکڑی ہوئی ہیں. اب یہ سارے حدیث بتا رہے ہوتے ہیں جی افطار میں جلدی کرو, حالانکہ یہ بھی حدیث موجود ہے قیامت والے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا منظر بھی دکھایا گیا ہے کہ دوزخ کے اندر لوگ الٹے لٹکے ہوئے ہیں جو وقت سے پہلے روزہ کھول لیا کرتے تھے. اب ہم یہ پوچھتے ہیں یہ وقت سے پہلے کھولنے والے کون ہیں؟ اہل تشیع کے بارے میں تو یہ ہے کہ وہ لیٹ کھولتے ہیں. پہلے کون کھول رہے ہیں؟ پہلے وہ کھول لیں جن کے ٹائم ٹیبل غلط بنے ہوئے ہیں. ان کو شرم بھی نہیں آتی, ہر سال لوگوں کے روزے ہیں وہ افطار میں جلدی کریں. افطار میں جلدی کا یہ مطلب تو نہیں کہ آپ روزہ ابھی گروپ پورا بھی نہیں ہوا اور آپ کے بزرگ بابے غلط ٹائم ٹیبل بنا گئے ہوئے ہیں, آپ ان کے مطابق چلیں. میں ہمارے جیلم میں تو میں نے خصوصاً اہل حدیث مکتب فکر کے تو روزے شاید 25-30 سال سے کسی کا بھی صحیح نہ ہو, کیونکہ ان کا ٹائم ٹیبل مغرب کے وقت 4-5 منٹ جو ہے پہلے ہے. اور کئی بار بالکل آپ بلند مقام پہ چڑھے تو آپ کو روشنی نظر بھی آئے گی. ان کو بتایا کہ بھی آپ دارالاسلام پبلیکیشن خود اہل حدیث کا ادارہ ہے, ان کا آپ ٹائم ٹیبل دیکھ لیں, اس میں 4-5 منٹ کا آپ کا فرق ہے. تو یہ انشاءاللہ میں اگلی دفعہ اس کو ڈسکس کروں گا, چھوڑوں گا نہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جڑی شے مسلط کر دیتی ہے وہ تو پھر مسلط ہوئے گی انشاءاللہ تعالی. وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ, اور عورتوں کے ساتھ ازدواجی تعلق مت قائم کرو جب تم مسجدوں میں اعتکاف کیے ہوئے ہو. اس سے یہ بات پتہ چلی کہ عورت بھی مسجد میں اعتکاف کر سکتی ہے, لیکن میں نے پچھلی دفعہ بتایا تھا جب حالات فیوریبل ہو. آج کے جو حالات ہیں اس کے اندر بہتر یہ ہے کہ عورت گھروں میں ہی اعتکاف کرے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کل یہ سیلفی فون اور یہ باقی جو بیماریاں ہیں اس کی وجہ سے کچھ سے کچھ ہو جائے گا. اللہ یہ کہ جہاں پہ آپ کو کنفرم ہو کہ اس طرح کی کوئی بےہودگی نہیں ہے تو وہاں پر سیکیورٹی بھی ہو ہر اعتبار سے. تو جب تم مسجدوں میں اعتکاف کرو تو پھر مسجد میں اعتکاف کرنے والا اپنی بیوی کے ساتھ ازدواجی تعلق قائم نہیں کر سکتا اگر اس کی بیوی نے بھی ساتھ اعتکاف کیا ہوا ہے. تلک حدود اللہ, یہ اللہ کی حدیں ہیں. فلا تقربوها, اور ان حدوں کے قریب بھی مت پھٹکنا. کذالک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلہم یتقون, اور اس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنی آیات کھول کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ. وہی بات لعلکم تتقون, متقی بنانے کے لیے یہ کھول کھول کر. مطلب کیا ہے کہ کوئی شخص یہ نہ کہے کہ آپ یہ اتنی نٹی گٹیز ڈسکس کی جا رہی ہیں اور میاں بیوی کا ریلیشن شپ ڈسکس ہو رہا ہے, یہ کتنی کوئی بے حیائی پہ مبنی نعوذ باللہ کوئی باتیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ہم آیات کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں. اللہ کا مقصد وہ یہ نہیں ہے کہ وہ کسی کے اوپر زبردستی کوئی چیز امپلیمنٹ کرنا ہے, بلکہ احکامات کو کھول کر بیان کرنا ہے. اس میں کوئی بے حیائی والا معاملہ نہیں ہے.